अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। आबनाए हुर्मुज़, दोहा मुज़ाकरात और नया खेल, जंग खत्म या सिर्फ वक्फा? चाइना और सऊदी अरेबिया में क्या चल रहा है? देखिए, मशरिक़ वस्ता में पिछले 3-4 रोज से बज़ाहिर खामोशी है। अमेरिकन बॉम्बर्स जो हैं वापस जा चुके हैं, ड्रोन्स और मिसाइल हमले रुके हुए हैं और ईरान की जानिब से भी फिलहाल कोई बड़ी जवाबी कार्रवाई सामने नहीं आई है। सवाल ये है, क्या वाकई जंग खत्म हो गई है या अगले मरहले में हमले की तैयारी हो रही है? ये सवाल इसलिए अहम है क्योंकि एक तरफ कतर के दारुल हुकूमत दोहा में अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं, दूसरी तरफ आबनाए हुर्मुज़ में सूरत हाल अब भी मुकम्मल तौर पर मामूल पर नहीं आई और तीसरी तरफ अमेरिकन नायब सदर जो हैं जेडी वेंस के हालिया बयानात ने पूरी दुनिया में एक नई बहस छेड़ दी है। मैं आपके सामने मिडल ईस्ट के हवाले से तमाम तर अपडेट्स रख देता हूँ। इसके बाद आप खुद फैसला कर लें कि मशरिक़ वस्ता वाकई अमन की तरफ जा रहा है या एक और बड़ी जंग की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं अपनाए हुर्मुज़ की। आप जानते हैं ये सिर्फ समुद्री रास्ता नहीं है बल्कि पूरी दुनिया की मुआशी शहरक है। दुनिया के तेल का एक बड़ा हिस्सा इसी रास्ते से गुजरता है। अगर ये रास्ता बंद हो जाए तो सिर्फ खलीजी ममालिक ही नहीं बल्कि अमेरिका, यूरोप, चाइना, सारी यानी आलमी मईशत मुतासर होगी। ईरान और अमेरिका के दरमियान जब जंग शुरू हुई थी सबसे बड़ा खौफ भी ये था कहीं अपनाए हुर्मुज़ ना बंद हो जाए। So I think what the president has told us to do is use this MOU to sort of refill the world's oil economy, to refill some stocks, and then to see where the hand is. जेडी वैंस ने यह भी दावा किया है कि चंद रोज पहले अमेरिका के ताज़ा तरीन मिलिट्री ऑपरेशन के बाद आबनाए हुर्मुज़ महफूज हो चुकी है और पिछले 3 रोज से तजारती जहाज आज़ाद वहां से गुजर रहे हैं। लेकिन ग्राउंड रियलिटी ज़रा मुख्तलिफ है और ये दुरुस्त है कि आबनाए हुर्मुज़ में तजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त शुरू हो चुकी है। लेकिन मैं आपको बताऊं, शिपिंग कंपनीज अब भी मोहतात हैं, इंश्योरेंस के अखराजात बहुत बढ़े हुए हैं, जहाज़ों के रूट्स बदल रहे हैं, कई कंपनीज ने इजाफी सिक्योरिटी इंतजाम भी किए हैं। इसका मतलब है कि खतरा ख़त्म नहीं हुआ। यही वजह है कि दुनिया की नज़रें अब जंग पे नहीं बल्कि मुज़ाकरात पे लगी हुई हैं। सब जानते हैं अगर आबनाए हुर्मुज़ में दोबारा कशीदगी बढ़ी तो सिर्फ ईरान और अमेरिका नहीं बल्कि पूरी दुनिया उसकी कीमत अदा करेगी। तेल महंगा होगा, आलमी तजारत मुतासर होगी, नई मुआशी हलचल पैदा होगी। इसलिए दोहा आज दुनिया की उम्मीद बन चुका है। अमेरिका और ईरान मुज़ाकरात की मेज़ पे तो वापस आ गए लेकिन दोनों के दरमियान बदएतमादी नहीं खत्म हुई है। दोहा में कल कतर और पाकिस्तान के मुश्तरका सालिसी के तहत दोनों ममालिक के मुज़ाकरातकारों के दरमियान बिलवास्ता राब्तों का एक और दौर मुकम्मल हुआ। अमेरिका और ईरान मुज़ाकरात की मेज़ से वापस तो आ गए हैं लेकिन दोनों के दरमियान बदएतमादी तो अभी तक खत्म नहीं हुई है ना। दोहा में कल कतर और पाकिस्तान की मुश्तरका सालिसी के तहत दोनों ममालिक के मुज़ाकरातकारों के दरमियान बिलवास्ता राब्तों का एक और दौर मुकम्मल हुआ। दोनों फरीकैन ने बातचीत जारी रखने पर इत्तफाक किया और ये खबर अपने आप में एक मुस्बत पेशरफ्त है क्योंकि सिर्फ चंद रोज पहले तक दोनों ममालिक एक दूसरे पे मिसाइल बरसा रहे थे। आज वो कम से कम बात करने पे आमादा है। लेकिन अब क्या मुज़ाकरात आसान होंगे? इसका मुख्तसर जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि अभी एक नया तनाज़ा खड़ा हो गया। हाल ही में अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप और जेडी वैंस ने उन्होंने दावा किया था कि ईरान ने आलमी एटमी तवानाई एजेंसी को अपने जौहरी तनसीबात के मुकम्मल मुआयने की इजाज़त दे दी है। ईरान ने इस अमरीकी दावे को मुस्तरद कर दिया और ईरानी मुज़ाकराती टीम के सरबराह बाकर कालीबाफ ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि फर्दो, नेतन्स और इस्फहान जैसे हसास जौहरी मराकज़ तो किसी भी हालत में रसाई नहीं दी जाएगी। अब उनके मुताबिक सिर्फ पहले से तयशुदा 2 मुकामात पे मामूल के मुआयने जारी रहेंगे। आप देखें, दोनों ममालिक एक बुनियादी नुक्ते पर ही मुख्तलिफ मौक़िफ़ रखते हैं। इससे आप अंदाज़ा कर लें कि ये मुज़ाकरात कितने मुश्किल होंगे। तो अभी कल ही एक रिपोर्टर ने अमेरिकन नायब सदर से पूछा कि आप यकीन दहानी करा सकते हैं कि मौजूदा मुफाहमत ख़त्म होने से पहले अमेरिका दोबारा जंग शुरू नहीं करेगा? तो जेडी वैंस ने इस सवाल का बड़ा गोल-मोल जवाब दिया। सुने। That's kind of up to the Iranians. If they try to rebuild their nuclear program, if they try to start shooting at commercial vessels again, that's going to change our calculus. But right now, what the president has said is go and make a deal, go and negotiate in good faith, and that's what he's empowered us to do. अमेरिकन नायब सदर ने बज़ाहिर तो बड़ा मोहताज जवाब दिया लेकिन मैं आपको बताऊं इसमें बड़ा अहम पैगाम है। उन्होंने ये नहीं कहा कि जंग खत्म हो गई, उन्होंने सिर्फ ये जरूरत ना पड़ी तो फौज वापस नहीं भेजी जाएगी। यानी फौजी ऑप्शन तो अभी भी में से है।
اس سے کچھ بین الاقوامی تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ موجودہ مفاہمت شاید مستقل امن نہیں بلکہ دونوں فریقین کو وقت دینے کی کوشش ہے. تو ایک طرف امریکہ خطے میں اپنی حکمت عملی پہ نظر ثانی کر رہا ہے، دوسری جانب ایران بھی اپنی دفاعی اور سفارتی آپشنز کا جائزہ لے رہا ہے. مذاکرات آگے بڑھے تو شاید کشیدگی کم ہو جائے، لیکن اگر اعتماد کا بحران برقرار رہا، جوہری پروگرام یا آبنائے ہرمز میں کوئی نیا تنازع کھڑا ہو گیا تو دوبارہ تصادم کے امکان کو مسترد نہیں آپ کر سکتے. اب سوال یہ ہے کہ صورتحال میں سب سے زیادہ اہم کردار ہے کس کا؟ امریکہ، ایران؟ تو میرے خیال میں ایسا نہیں ہے. قطر اور پاکستان کا کردار بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ جب دو دشمن براہ راست بات نہیں کرتے تو ایسے میں دو ممالک ہی رابطے کا پل بنتے ہیں. اور دوحہ میں ہونے والے یہ مذاکرات صرف دو ملکوں کے درمیان بات چیت نہیں، یہ پورے مشرق وسطیٰ کو ایک نئی جنگ سے بچانے کی کوشش بھی ہے. لیکن خیر ابھی منزل بڑی دور ہے، اعتماد کمزور ہے، اختلافات برقرار ہیں اور دوسری طرف فوجی تیاری بھی جاری ہے. اس سے یہ کہنا بھی قبل از وقت ہوگا کہ جنگ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی. فی الحال صرف اتنا کہہ سکتے ہیں کہ بندوقیں خاموش ہیں، بارود ہے ان میں. جنگ ہو یا امن معاہدہ، ایک بات طے ہے کہ اس سال کے آخر تک مڈل ایسٹ میں بہت کچھ بدل جائے گا. اور اس صورتحال میں پاکستان خاموش تماشائی تو رہے گا نہیں، امپورٹنٹ کردار ہے. آج پاکستان، ایران اور امریکہ جیسے دو سخت مخالف ممالک کے درمیان رابطوں میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے. ہو سکتا ہے کل کلا وہ چائنا اور سعودی عربیہ کو بھی قریب لے آئے، بالکل اسی طرح جیسا ایوب دور میں وہ امریکہ اور چائنا کو ایک دوسرے کے قریب لایا تھا. تو آج میں آپ کو ایک بریکنگ نیوز دینے جا رہا ہوں جسے آنے والے برسوں میں شاید سب سے زیادہ اہم ڈیولپمنٹ مانا جائے گا. خبر یہ ہے کہ چائنا اور سعودی عربیہ کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا ایک نیا دور شروع ہونے جا رہا ہے. ریاض اور بیجنگ کے درمیان دفاع، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ڈیٹا سینٹرز، کلاؤڈ کمپیوٹنگ، توانائی اور جدید ٹیکنالوجی کے شعبوں میں تعاون بڑھایا جا رہا ہے. اور صرف سرمایہ کاری نہیں بلکہ یہ طاقت کے عالمی توازن میں تبدیلی کی علامت بھی ہے. کئی دہائیوں تک سعودی عربیہ کا سب سے بڑا اسٹریٹجک شراکت کار امریکہ تھا. اب ریاض صرف ایک طاقت پہ ریلائی نہیں کرنا چاہتا، وہ امریکہ کے ساتھ تعلقات بھی رکھ رہا ہے اور چائنا کے ساتھ بھی. کئی معاملات میں وہ اپنی آزاد خارجہ پالیسی بھی کر رہا ہے. آپ دیکھیں جس وقت امریکہ ایران کے ساتھ مذاکرات کر رہا ہے اس وقت امریکہ کا سب سے اہم اور درینہ عرب اتحادی چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات مزید مضبوط کر رہا ہے. یہی وہ تبدیلی ہے جسے جیو پولیٹیکل میں ملٹی پولر ورلڈ کہا جاتا ہے. یعنی اب دنیا واشنگٹن کی گرد نہیں گھوم رہی بلکہ چائنا، رشیا، خلیجی کو خطے کی دیگر طاقتیں اپنے فیصلے بھی خود کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. آخر میں ایک بات کلیئر کر دوں، امریکہ اور ایران میں کوئی بھی فریق جنگ نہیں چھیڑنا چاہتا. امریکہ جانتا ہے ایک اور بڑی جنگ عالمی معیشت پہ بھاری پڑے گی. ایران بھی جانتا ہے مسلسل فوجی تصادم اس کی معیشت کے لیے نقصان دہ ہے. اسی دونوں ممالک جو ہیں بڑے نازک توازن برقرار رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہے کمزور، ایک غلط اندازہ، ایک میزائل، آبنائے ہرمز میں کوئی واقعہ پوری صورتحال کو آؤٹ آف کنٹرول کر سکتا ہے. اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ اصل جنگ صرف میدان میں نہیں لڑی جا رہی، اصل جنگ سفارتکاری کی میز پہ ہو رہی ہے. تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ امن قائم ہو گیا تو اس کا فیصلہ تو ہونا بھی باقی ہے. فی الحال اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ ٹینک اور توپیں خاموش ہیں، لیکن شطرنج کی بساط پر چالیں جو ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ چلی جا رہی ہیں. اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا، کامنٹس اپنی رائے دیجیے گا. اللہ حافظ.